अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने सिफ़त इत्बाक़ के बारे में पढ़ा था। मुझे उम्मीद है आपने उस क्लास को पूरा देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिए और क्लास की जो लिंक होगी वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सिफ़त इन्फ़िताह के बारे में। आज की क्लास में हम जानेंगे कि सिफ़त इन्फ़िताह किसे कहा जाता है। सबसे पहले आप नोट कर लीजिए, ये जो सिफ़त है ये सिफ़त इत्बाक़ की ज़िद है। अगर आपने सिफ़त इत्बाक़ को अच्छे तरीके से समझा है, याद कर लिया है, तो सिफ़त इन्फ़िताह जो है ये समझना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर सिफ़त इन्फ़िताह का लुग़वी माना जानेंगे। तो इसका जो लुग़वी माना है वो है जुदा रहना या खुला रहना। जुदा रहना या खुला रहना, ये इसका लुग़वी माना है। अब हम जानेंगे कि इसका इस्तिलाही माना क्या है। इसका जो इस्तिलाही माना है वो यूं है कि बीच ज़ुबान का तालु से जुदा रहना। बीच ज़ुबान का तालु से जुदा रहना, ये इसका इस्तिलाही माना है तजवीद के अंदर। यहां तक क्लियर हो गया। अब हम जानेंगे कि ये जो सिफ़त इन्फ़िताह है ये किन हरूफ के अंदर पाई जाती है। जिन हरूफ के अंदर ये सिफ़त पाई जाएगी उन्हें हम हरूफ मुनफ़तिहा कहते हैं। क्या कहते हैं? हरूफ मुनफ़तिहा। अब ये कितने हरूफ हैं? इनकी जो कुल तादाद है वो 25 है। अब 25 हरूफ को आप कैसे याद करेंगे? देखिए, आपने क्या करना है, आपने सिफ़त इत्बाक़ के अंदर जो 4 हरूफ पढ़े हैं, आपने जो वो 4 हरूफ याद कर लिए, उनके अलावा जितने भी हरूफ वहां बच जाते हैं वो आते हैं हरूफ मुनफ़तिहा के अंदर। ये आपने याद रखना है। तो सिफ़त इत्बाक़ के अंदर 4 हरूफ आए, यानी सौ, द, त, ज़। इन 4 को छोड़कर जितने भी वहां बच जाते हैं, कुल मिलाकर 29 है। 29 में से हमने 4 को निकाल दिया, वहां 25 बचे। तो ये जो 25 हरूफ हैं इनको हम हरूफ मुनफ़तिहा कहते हैं। यहां तक पूरा समझ में आ गया। अब हम इसकी अदायगी की बात करते हैं। तो इसकी जो अदायगी है वो यूं है कि जब भी हम हरूफ मुनफ़तिहा को अदा करते हैं तो क्या होता है कि बीच ज़ुबान जो होती है वो तालु से जुदा रहती है। यानी तालु और ज़ुबान के दरमियान में क्या रहता है? डिस्टेंस रहता है, कुशादगी रहती है। उसी को हम इन्फ़िताह कहते हैं। क्लियर हो गया? या हम ये भी कह सकते हैं कि आवाज़ का इन्हिसार तालु और ज़ुबान के दरमियान नहीं होता। आवाज़ का इन्हिसार तालु और ज़ुबान के दरमियान नहीं होता, यानी वहां पर गैप रहती है, कुशादगी रहती है, डिस्टेंस रहती है, जिसकी वजह से ये 25 हरूफ यानी हरूफ मुनफ़तिहा अदा होते हैं। तो ये अदायगी आपको समझ में आ गई। अब हम इन हरूफ की मश्क करते हैं। सबसे पहले आप जान लीजिए कि हरूफ मुनफ़तिहा कौन से हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये जो 25 हरूफ हैं इनको हम हरूफ मुनफ़तिहा कहते हैं। और इन 25 हरूफ के अंदर कुछ ऐसे भी हरूफ हैं जिनके अंदर सिफ़त इस्तिआला भी पाई जाती है और सिफ़त इन्फ़िताह भी पाई जाती है। इस चीज़ को आपने जहन में रखना है। क्लियर हो गया? अब सबसे पहले हम यहां पर अलिफ को ले लेते हैं। देखिए, आपने खाली एक चीज याद रखनी है कि जुबान का जो बीच वाला हिस्सा है ये ऊपर तालु से नहीं मिलेगा। बस ये चीज आपने याद रखनी है। आपने ज्यादा कुछ याद नहीं रखना है, खाली ये याद रख लीजिए कि जुबान का जो बीच वाला हिस्सा है ये ऊपर तालु से नहीं लगेगा, तो ये 25 हरूफ अदा हो जाएंगे। ठीक है इंशाअल्लाह। देखिए, सबसे पहले हम अलिफ को ले लेते हैं। जब भी हम अलिफ को पढ़ते हैं, कैसे? बा अलिफ जबर बा, ता अलिफ जबर ता। क्या जुबान का बीच वाला हिस्सा ऊपर तालु से मिला? नहीं मिला, तो ये हरफ अदा हो गया। या हम बा को पढ़ते हैं, जैसे बिल्लाही बिल्लाही, बैना बैना, कुलूब कुलूब। तो बा को पढ़ते वक्त क्या हो रहा है कि होंठ मिल रहे हैं, जुबान का बीच वाला हिस्सा ऊपर तालु से नहीं मिल रहा, तो मालूम हुआ हरूफ मुनफ़तिहा में से है। क्लियर हो गया? ता जो है, ता को हम कैसे पढ़ते हैं? ता अलिफ जबर ता, या हम पढ़ते हैं वत्तीनी वत्तीनी। तो ता को जब हमने पढ़ा तो जुबान का बीच वाला हिस्सा ऊपर तालु से नहीं मिला। या हम ता को पढ़ते हैं तमरातिन तमरातिन। क्या इसमें जुबान का बीच वाला हिस्सा ऊपर के तालु से मिला? नहीं मिला। तो इस चीज को आपने याद रखना है। इसके बाद जो हरफ आता है वो है जीम। देखिए, जब भी हम जीम को अदा करते हैं ना तो क्या करते हैं, जुबान का जो बीच वाला हिस्सा होता है ये ऊपर के मुकाबिल तालु से मिल जाता है, तब जाके हरफ जीम अदा
ہو جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر سوال پیدا ہو سکتا ہے، وہ یہ ہے کہ ابھی ہم نے انفتاح کے اندر پڑھا کہ زبان کا جو بیچ والا حصہ ہوتا ہے یہ تالوں سے نہیں ملتا، لیکن یہاں پر تو مل رہا ہے، پھر جیم کو حروف منفتحہ کے اندر کیوں لایا گیا؟ تو یاد رکھیے جیم کے اندر نہ صفت استعلا ہے نہ ہی صفت اطباق ہے، بلکہ اس کے اندر صفت انفتاح ہے۔ اب آپ بتائیں گے یہاں پر زبان کا بیچ والا حصہ اوپر لگ رہا ہے، ایسا کیوں؟ وہ اس وجہ سے کیونکہ جیم کا جو مخرج ہے وہ یہی ہے کہ زبان کا جو بیچ والا حصہ ہوتا ہے یعنی وسط زبان جو ہوتی ہے یہ مقابل کے تالوں سے لگ جاتی ہے، تب جا کے جیم ادا ہوتا ہے۔ تو معلوم ہوا یہاں پر یہ زبان کا بیچ والا حصہ اوپر لگنا یہ مخرج کے اعتبار سے ہے، صفت کے اعتبار سے نہیں ہے۔ کلیئر ہو گیا نا؟ اس چیز کو یاد رکھنا۔ کوئی پھر یہاں پر سوال نہ کر دے کہ بھائی اس میں ایسا کیوں ہو رہا ہے، کیونکہ آپ نے مخارج کو بھی لے کر چلنا ہے، صفات کو بھی لے کر چلنا ہے۔ پھر اس کے اندر صفت انفتاح ہے، اگر وہ نہیں ہوگی تو یہ حرف جو ہے نا یہ موٹا ہو جائے گا اور بہت زیادہ موٹا ہو جائے گا، حالانکہ جیم جو ہے نا یہ موٹا نہیں ہے، نہ یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے اور نہ ہی حروف مطبقہ میں سے ہے، بلکہ حروف مستفلہ میں سے ہے، کیونکہ اس کے اندر کیا ہے؟ اس کے اندر باریکی ہے، موٹائی نہیں ہے۔ کلیئر ہو گیا؟ اسی طریقے سے حرف قوف ہے، قوف کو جب ہم ادا کرتے ہیں نا اس کے اندر تو موٹائی ہے کیونکہ اس کے اندر صفت استعلا ہے، لیکن صفت انفتاح بھی ہے، کیونکہ یہاں پر قوف کو ادا کرتے وقت کیا ہوتا ہے کہ زبان کا پچھلا والا حصہ اوپر کے نرم تالو سے لگتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ بلکہ زبان کا بیچ والا حصہ اوپر کے تالو سے نہیں لگتا، کون سا؟ پچھلا والا تالو لگتا ہے، تب جا کے قوف ادا ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے خا ہے، خا کے اندر بھی صفت استعلا ہے اور صفت انفتاح ہے، کیونکہ خا کی ادائیگی حلق سے ہے نہ کہ زبان کے بیچ والے حصے سے ہے۔ تو ان حروف کو آپ نے اسی طریقے سے ادا کرنا ہے اور پہلے پورے طریقے سے آپ نے قاعدے کو سمجھنا ہے، قاعدے کو یاد رکھنا ہے، ذہن میں رکھنا ہے، اس کے بعد جو ہے حروف کی مشق کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کو یہ خود بخود پھر سمجھ میں آ جائے گا۔ اور ایک چیز آپ یہاں پر پھر سے یاد رکھیں کہ مخرج اور صفات جو ہے نا یہ دونوں الگ چیزیں ہیں۔ مخرج سے کیا ہوتا ہے کہ آپ حرف کو ادا کر پاتے ہیں، اور صفات سے کیا ہوتا ہے؟ آپ اس حرف کی آواز کو پہچانتے ہیں، کیا اس آواز کے اندر ہم نے پستی لانی ہے، شدت لانی ہے، کیا سانس کو روکے رکھنا ہے، کیا سانس کو جانے دینا ہے، یہ آپ کو صفات سکھائیں گی۔ مخارج سے آپ سیکھتے ہیں کہ کس حرف کو کس طریقے سے ادا کرنا ہے۔ تو جب آپ ان دونوں کو ملائیں گے نا تو مخرج بھی صحیح ہوں گے، صفات بھی صحیح ہوں گی، تو آپ حروف کو صحیح طریقے سے ادا کر پائیں گے اور قرآن مجید کو صحیح طریقے سے پڑھ پائیں گے اور اوروں کو بھی پڑھا سکیں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تو اس پر آپ نے بہت زیادہ محنت کرنی ہے۔ جہاں آپ کو سمجھ نہیں آ رہا ہے تو آپ ہمارے انسٹاگرام پہ ہمیں میسیج کر سکتے ہیں، انسٹاگرام کا جو لنک ہوگا وہ آپ کو ہمارے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ تو مجھے امید ہے آپ کو یہ کلاس اچھے سے سمجھ میں آئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازماً شیئر کر دیجئے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہے، امن میں رہے، حفاظت میں رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جان جان سے بھی پیارا ہے، جان سے بھی پیارا ہے،